सैयदना अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ये इस रिवायत को बयान करते हैं, फरमाते हैं कि नूरी महफिल सजी थी, सहाबा बैठे हैं और सरकार उस महफिल में जलवा फरोज हैं। इतने में एक शख्स आया और उसने आके हुजूर की बरगाह में शिकायत की कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे कुतिया ने काटा है। अब हुजूर अलैहिस्सलाम ने उसको तसल्ली दी, बिठा दिया। थोड़ी देर बाद एक और शख्स आया और वो भी जख्मी है, उसने भी बताया कि मुझे कुतिया ने काटा है। अब नबी पाक अलैहिस्सलाम ने सहाबा से फरमाया कि ऐ सहाबा, चलो इस कुतिया को सजा देते हैं। अब सारे सहाबा हुजूर अलैहिस्सलाम के साथ चल पड़े और बाद सहाबा ने तलवारें भी निकाल ली और जब वहां पर पहुंचे तो उस कुतिया को पकड़ के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश किया गया। तो उसने जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे मुबारक पर जलाल देखा तो वो हुजूर के कदमों में गिर पड़ी और इंसानी जुबान में वो बोल पड़ी, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं एक जिन हूं और मुझे ये हुक्म दिया गया है कि जो भी आदमी अबू बकर और उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के खिलाफ अपनी जुबान को चलाएगा, मैं उसको काटूंगी। अब वो जो जिन दो शख्सों को काटा था वो भी वहां पर हाजिर थे। हुजूर अलैहिस्सलाम की तरफ मुतवज्जे हुए और फरमाया कि सुना तुमने कुतिया ने क्या कहा? तो वो दो शख्स उन्होंने कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने सुन लिया और हम तौबा करते हैं कि आज के बाद हम शेखैन के बारे में यानी अबू बकर और उमर के बारे में कभी अपनी जुबान को बुरे अल्फाज के साथ नहीं चलाएंगे। तो देखिए कि सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और फारूक आज़म की गुस्ताखी करने वाले से रब भी नाराज होता है। और आज जैसे बेबाकी का दौर है, लोग परवाह ही नहीं करते हम क्या बोल रहे हैं, जुबान पर जो आया बोल दिया, अच्छा बोल रहे हैं, बुरा बोल रहे हैं, अच्छे बुरे की तमीज ही बहुत कम रह गई है। और फिर सोशल मीडिया ने तो ज्यादा ही तबाही मचा दी है कि सोशल मीडिया पर वायरल होने के चक्कर में इंसान क्या क्या बोल जाता है कि ईमानदार आदमी वो अल्फाज नहीं सुन सकता। और जब इस तरह के अल्फाज सुनकर एक शरीफ आदमी भी उसी तरह के अल्फाज बोलने शुरू कर देता है। अल्लाह तबारक व तआला हमें हमेशा सहाबा की गुस्ताखी से महफूज फरमाए। मोहब्बत सहाबा ये ईमान की अलामत है और बुग़्ज़ सहाबा ये जहन्नम का पैगाम है। और सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, आपकी तो शान ही बड़ी बुलंद है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को फरमाया कि सिद्दीक़, तुमसे बुग़्ज़ रखने वाला अगर 70 अंबिया के बराबर भी नेकियां लेकर आ जाए वो जन्नत में दाखिल नहीं होगा। कि सिर्फ एक बुराई कि सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से बुग़्ज़ रखा और दूसरी तरफ कितनी ज्यादा नेकियां कि 70 अंबिया किराम के बराबर वो नेकियां लेकर आ जाए, इस एक बुराई की वजह से वो जन्नत में दाखिल नहीं होगा। 70 अंबिया के बराबर नेकियां करना ये हम जैसे लोग नहीं कर सकते, बल्कि अंबिया के बराबर नेकियां बड़े बड़े वली भी जितनी सारी जिंदगी इबादत करते रहे वो अंबिया की बराबर नेकियां नहीं कर सकते। तो ये हुजूर अलैहिस्सलाम ने गोया समझाने के लिए बताया कि 70 अंबिया किराम के बराबर भी नेकियां लेकर आ जाए, अगर सिद्दीक़ अकबर से रोज दुश्मनी रखता है, दिल में नफरत रखता है, वो जन्नत में दाखिल नहीं हो सकेगा। और इसी तरह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मर्तबा खुतबा इरशाद फरमा रहे थे, तो आपने अल्लाह तबारक व तआला की हम्द व सना बयान की और उसके बाद हुजूर अलैहिस्सलाम ने पूछा कि सिद्दीक कहाँ है? सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं हाजिर हूं। तो सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उठे और नबी पाक अलैहिस्सलाम के पास आए
حضور علیہ السلام نے انہیں اپنے سینے سے لگا لیا اور اپنے مبارک ہونٹوں سے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ کی پیشانی کو بوسہ دیا. روایات میں آتا ہے کہ جب نبی پاک علیہ السلام نے آپ کی پیشانی کو بوسہ دیا تو حضور کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے اور حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے سارے مجمع کو مخاطب کر کے فرمایا کیا لوگوں، صدیق اس نے اس وقت میری اطاعت کی جب سارے لوگ مجھے جھٹلا رہے تھے. صدیق سے محبت کرو، بے شک جو صدیق سے بغض رکھے گا اس پر اللہ کی بھی لعنت ہے اور لعنت کرنے والوں کی بھی لعنت ہے. تو بغض صحابہ بالخصوص سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ سے بغض رکھنا یہ نبی پاک علیہ السلام کی نافرمانی ہے. حضور علیہ السلام صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ سے بڑی محبت کیا کرتے تھے اور سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی حضور سے بہت محبت کیا کرتے تھے. آپ نے اسلام کے لیے، اسلام کی اشاعت کے لیے، دین اسلام کے لیے ایسی ایسی قربانیاں دی ہیں کہ جن کی مثال نہیں ملتی. غزوہ تبوک کے موقع پر مال و اسباب کی کمی تھی اور ساتھ جنگ بھی سر پر تھی تو نبی پاک علیہ السلام نے اعلان فرمایا کہ صحابہ اپنی استطاعت کے مطابق مالی امداد کی جائے تاکہ جہاد کے لیے لشکر تیار کر کے روانہ کیا جائے. تو اس وقت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ کو آپ نے بڑی بے مثال قربانی دی. حضرت اعظم رضی اللہ تعالیٰ کو اپنا مال لے کر آگے حضور کی بارگاہ میں آدھا مال لے کر آئے اور انہیں بڑا فخر تھا، ناز تھا کہ میں اپنے گھر کا آدھا مال لے آیا ہوں، اسے آگے کوئی نہیں پا سکے گا. لیکن صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ جب اپنے گھر کا سارا مال لے کر آ گئے نا تو حضور نے پوچھا کیا صدیق گھر کے لیے کیا چھوڑ کر آئے ہو؟ تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم گھر میں کچھ بھی نہیں چھوڑا، سارا مال آپ کی خدمت میں پیش کر دیا ہے، گھر کے لیے کیا چھوڑا ہے؟ عرض کی یا رسول اللہ گھر کے لیے اللہ اور اس کے رسول کو چھوڑ آیا ہوں. فرمانے کو چراغ تو بلبل کو پھول بس، صدیق کے لیے ہے خدا اور اس کا رسول بس. تو اپنے گھر کا سارا مال اسلام کے لیے پیش کر دیا. اور اسی طرح قرآن پاک میں آپ کی شان میں بے شمار آیتیں نازل ہوئی ہیں. ایک مرتبہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ آپ نے 4000 دینار اللہ کی راہ میں صدقہ کیے. 1000 آپ نے رات کو صدقہ کیے، 1000 دن کو صدقہ کیے اور پھر نبی پاک علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے. حضور نے ترغیب دلائی تو اس وقت بھی 1000 دینار صدقہ کیے اور پھر 1000 دینار آپ نے چھپ کے صدقہ کیے. یعنی حضور کی بارگاہ میں جو صدقہ کیے وہ اعلانیہ تھے تو آپ نے چھپ کے بھی 1000 دینار صدقہ کیے. تو اللہ تبارک و تعالی نے آیت نازل فرمائی کہ الذین ينفقون اموالهم، کہ بے شک وہ لوگ جو اپنا مال اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، باللیل والنہار، دن کو بھی رات کو بھی، سرا وعلانیۃ، چھپ کر بھی اور اعلانیہ بھی، فلہم اجرہم عند ربہم ولا خوف علیہم ولا هم يحزنون، ان کا اجر ان کے رب کے پاس ہے اور قیامت کے دن نہ انہیں کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے. لیکن آیت میں 4 چیزیں بیان کی، دن کو بھی خرچ کرتے ہیں، رات کو بھی، چھپ کر بھی، اعلانیہ بھی. آپ نے یہ چاروں کام ایک دن میں کیے. تو یہ شان ہے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی.